जुलाई के फर्स्ट वीक में 1 जुलाई से हम शुरू करेंगे अपनी स्टोरी और ख़त्म करेंगे 7 जुलाई पे। तो देखते हैं जी क्या कहते हैं इस हफ्ते के जो सितारे हैं आप लोगों के लिए। शुक्र है मुश्किल नहीं पड़ी मुझे ज़्यादा। 1 जुलाई से लेके 7 जुलाई तक मेरे पाइसेस अल्हम्दुलिल्लाह सेफ जोन में है। सिवाय इतना ज़रूर कहूँगी 1 और 2 जुलाई में अगर एक शहर से दूसरे शहर सफ़र करना पड़ता है तो आपने सदका दिए बगैर नहीं करना। ये सिर्फ एक एहतियात आप लोगों ने करनी है कि आपने सदका दिए बगैर सफ़र नहीं करना। और जो है 3rd और 4th भी अल्लाह के फजल से ठीक है, घर के फ्रंट से, होम फ्रंट से। 5th 6th 7th जुलाई भी ठीक है, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कीजिए। लव्ड वन यानी रोमांस एरिया में भी सितारे की पोजीशन ठीक है, फैमिली फ्रंट पे भी सितारे की पोजीशन ठीक है। तो शुक्र है अल्लाह का इस हफ्ते मेरे पाइसेस जो हैं वो सेफ जोन के अंदर हैं। फिर 2 जुलाई को जिस सितारे ने नया घर तब्दील किया पाइसेस, ये अल्लाह ना करे जो पाइसेस बीमार थे उनके लिए शिफाई कामिला का बंदोबस्त करेगा, गैब से शिफा उनके लिए रास्ते बनाएगा। तो ये सितारा भी यहाँ पे उनके लिए प्रोटेक्टेड है। और फिर दूसरी सपोर्ट जिन्हें दे रहा है वो पाइसेस जो जॉब करते हैं, आपकी जॉब को कंफर्टेबल बनाएगा, जॉब एम्बियंस आपकी तवक्को के मुताबिक रब के हुक्म से चलेगा। तो वहाँ पे भी जो सितारा है वो आपको सपोर्ट कर रहा है आपके जॉब एरिया के अंदर भी और आपके हेल्थ जोन के अंदर भी। उसके अलावा जो है अब सिर्फ जो मुझे आपको एक तो जब तक 19 जुलाई ना आ जाए, एक तो ससुराली मामलात में पाइसेस आपने खामोश रहना है, और दूसरा आपने अगर आपको ज़्यादा कहीं ट्रैवल करना पड़ता है तो आपने सदका दिए बगैर ट्रैवल नहीं करना। फिर जो एक सितारा जिसने 26 मई से जो जगह बदली है, बहुत सारे पाइसेस जिनका ड्रीम प्रोजेक्ट अगर अपना घर है वो पूरा कर सकता है, घर वालों के साथ अगर कोई रिकंसाइल की सिचुएशन है, घर वालों की वार्मथ आपको सितारा देता हुआ नजर आ रहा है, बच्चों की तरफ से हैप्पीनेस, लव लाइफ की कोजीनेस, जॉब एरिया, हेल्थ एरिया में भी ब्लेसिंग दे रहा है। वार्निंग कहाँ पे है आप लोगों के लिए? 2 एरियाज में है वार्निंग। एक तो आपने अपनी पार्टनरशिप जो है जैसे अलायंस है अगर कोई, और या आपकी अपनी अज़दवाजी जिंदगी है, आपने वहाँ पे बहुत केयरफुल हो जाना है पाइसेस, वहाँ पे कोई लापरवाही नहीं करनी और समझदारी के साथ। ये 4 महीने हैं कि अभी तो ये नया नया उल्टा चलना शुरू हुआ है, लेकिन आगे आगे ये मसाइल ना बढ़ाए तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको इससे बाखबर रखूं। तो इस वक्त आपने रिश्तों को जरा वाइजली लेके चलना है। गलत फहमियाँ या उदासी या मतलब ऐसी अपने रिश्तों में अगर आपको लगे कि आपके मुताबिक नहीं है तो मुझे तो इसकी वजह यहाँ समझ में आती है, और आप अगर मेरी आवाज़ से समझ जाएं तो आपको उसको डील करने में आसानी हो जाएगी। दूसरा आपके फाइनेंसेस, इसमें तो आपके पास टॉयलेटरी की गुंजाइश इस वक्त बिल्कुल नहीं है। आपने बहुत मोहतात होना है, कोई रिस्क वाले काम में आपने पंगा नहीं लेना। कोई उधार मांगे तो कर्जे हंसना समझ के दे दीजिए कि ना भी वापस आए तो आपको उसमें तकलीफ ना हो, और जो है उसमें आपने मोहतात रहना है ताकि उसमें आपको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम ना आए आपके जो है फाइनेंशियल एरिया के अंदर। अल्लाह ताला उसमें आपके लिए आसानियाँ रखें। खाना माल में बहुत मोहतात रहना है, और ये मेरी बस वार्निंग है। रिस्क नहीं लेना आपने अपने फाइनेंसेस के साथ, जो है अपना एक बैकलॉग रखना है, किसी से बोरो करने की तकलीफ ना उठानी पड़े, क्योंकि कर्ज एक लानत है, और जिस लानत में अगर मुब्तला हो भी जाए तो आप लोगों से कहती होती हूँ एक दुआए हाजात है, गूगल कीजिए। मैंने बहुत पढ़ी है, मैंने उसको हिफ्ज़ कर लिया था और मैं हर फर्ज पढ़ने के बाद उसको पढ़ा करती थी। इसका तरीका इस तरह कर लीजिए, अव्वलो आखिर दुरूद शरीफ, आयतुल कुर्सी पढ़िए। सबसे पहले आसमान की तरफ देखना मना, तसव्वुर करके फूंक मार दीजिए कि अल्लाह पाक तू गैब से दरवाजे खोल मेरे लिए रिज़्क़,
उसके बाद आप दुआए हाजात पढ़िए, या अल्लाह हो, या अहद हो, या वाहिद हो, या मौजूद हो, या जब्बार हो, इन अल्लाह के नामों से शुरू होती है। बहुत ही खूबसूरत है, इसकी आप ट्रांसलेशन पढ़ेंगे, बहुत खूबसूरत दुआ है, जिसने भी इसको कंपोज किया है बहुत प्यारा किया है। तो कहते हैं कि पहाड़ बराबर भी कर दो तो आपका वो खत्म हो जाता है, तो अल्लाह ताला आपको कभी भी तकलीफ में ना डालें। तो जी ये था इस हफ्ते के सितारों का हाल। जुलाई का पहला हफ्ता शुक्र है बहुत कोई सख्त हफ्ता नहीं है, अल्लाह पाक पूरा महीना आप लोगों की मदद रखें। हमने अप्रैल बहुत सख्त देखा है, हमने जनवरी बहुत सख्त देखा है इस साल का। और अब आपसे मैं इजाज़त इसलिए चाहूँगी कि जो एक तो अपनी दुआओं की साथ लिखनी करनी है, और दुआओं की साथ में मुझे भी आपने याद रखना है। और मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि जो है दुआ मांगते वक्त दुआओं का दायरा कार बढ़ा दीजिए। अब वो वक्त आ गया है, अल्लाह की पूरी यूनिवर्स की दुआ मांगेंगे तो हमारी अपनी ज़िंदगी में भी खैर हो जाएगी। दुआ मांगिएगा, मांगना उनको बहुत पसंद है। बाकी आप हुकूक़ुल इबाद की माफ़ी नहीं है, तो अगर अल्लाह की नज़रों में महबूब होना है, प्यारे होना, तो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत कीजिए, चाहे वो हैवानात हैं, चाहे वो नबातात हैं, चाहे ज़मीन है, ज़मीन पे भी अकड़ के मत चलिए, ज़मीन को दर्द होता है, इसी ज़मीन ने कल को आपको अपनी गोद में जगह देनी है। तो जितने धीमे चलेंगे उतना प्यार से कल को ये आपको अपने अंदर रखेगी, समेटेगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। और जाते जाते दरख्वास्त है आप लोगों से, ये रेड घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि जो है मेरा और आपका प्यार अटल हो जाए। दुनिया को पता चल जाना चाहिए कि आप हमसे सच्चा प्यार करते हैं, कि आपने हमें सब्सक्राइब अगर किया है तो आप हमारी फैमिली का पार्ट हैं, ये पता चलना चाहिए। छुप छुप के प्यार से हम मुझे यकीन नहीं है, जब प्यार किया तो डरना क्या, खुद डंटे की चोट से करें, वो रेड घंटी का बटन दबा दें और भी अपने प्यारों से कहिए। और दीजिए अब इजाज़त सामिया खान को, सामिया खान लाउंज से इजाज़त। अल्लाह से दुआ कि फिर मुझे आपसे मुलाकात का मौका मेरा रब दे, इसी सेहत और इसी आवाज़ के साथ। बहुत आवाज़ का दर्द मैंने भुगता है। अल्लाह ताला आपको, आपके प्यारों को अपनी अमान में रखे। फी अमान अल्लाह। मेरा रब आप सबका हामी नासिर हो, आप सबका मददगार हो। वो कहते हैं ना, मेरी तो आजकल फेवरेट दुआ हो गई, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह ही मुझे काफ़ी है, व निअमल मौला व निअमल नसीर, वही मेरा मददगार है, वही मेरा दोस्त है। अल्लाह आपका बहुत हामी नासिर हो। दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान। हमारे बाइस दोस्तों के लिए इस हफ्ते बहुत सारी आपको बातें समझाने की जरूरत है। सबसे पहली बात तो ये कि जैसे ऐसे लगता है कि जैसे आपका जो ज़हन है वो चारों तरफ घूम रहा है, कंसंट्रेशन की जरूरत है, फोकस की जरूरत है, आपको एक वक्त में एक काम करने की जरूरत है। आपका स्टेट ऑफ माइंड इस तरह का दिखाई दे रहा है कि जैसे एक बंदा एक काम शुरू करता है और उसमें इतना इन्वॉल्व हो जाता है कि घंटों गुजर जाते हैं, वक्त का पता नहीं चलता, यू लूज ट्रैक ऑफ टाइम, और उसके बाद आपका उससे इंटरेस्ट एकदम खत्म हो जाता है और आप लाख कोशिश के बाद भी सिफर से आगे या एक से आगे नहीं बढ़ पाते। तो इसलिए अपने आप को थोड़ा सा अपने खुद स्टॉप करना है, अपने ऊपर कंट्रोल करना है, खुद को खुद ही अपने सबसे ट्रेन करना है। और उसके बाद आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं कि आपको लगता है कि ये इनके दिमाग जो है इनमें बात दाखिल ही नहीं हो रही, जैसे एक बारिश है वो पत्थरों पर बरस रही है और फिसल के गुजर जाती है। इसी तरह से आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनके दिमागों में बात घुसती नहीं है, आप जो मर्जी में आए कह लें, उनको समझ कुछ नहीं आता। उसके बाद इसे आपने बर्दाश्त करना है। इरिटेट आप होते दिखाई देते हैं, आपको गुस्सा चढ़ रहा है कि ये बातें इतनी समझा दी हैं, इतनी कह दी और फिर भी इनकी बात दिमाग, बट दिस इज हाउ इट इज दिस वीक। सो आपने इरिटेबल नहीं होना। आपने आपके लिए इस हफ्ते गुड लक बहुत ज्यादा है, इट्स लकी वीक फॉर यू। काफी तरफ से गुड लक आपके लिए आ रही है। आपने इस हफ्ते जो कोशिश करनी है वो अपनी जात की केयर करने की जरूरत है, अपनी केयर करने की आपको जरूरत है, अपने ऊपर फोकस करने की जरूरत है। बाकी बहुत कुछ लोग सब चीजों को उनके हाल पर छोड़ दीजिए, अपने साथ वक्त गुजारिए, अपने ऊपर फोकस कीजिए और अपनी केयर कीजिए। उसके बाद आपने इस बात की केयर करनी है कि आपको कोई बीमारी थी उसका रिलैप्स ना हो जाए, अपनी हेल्थ पर फोकस कीजिए।
آپ جیسے آپ کو فلو ہے تو آپ ریگولر ہو رہا ہے تو آپ کو ہو سکتا ہے 2 مہینے بعد دوبارہ، یعنی کہ جو بیماری آپ کی ابھی گزری ہے چند کچھ عرصہ پہلے، اسی کا دوبارہ ریلیپس ہو جائے گا، لہٰذا اس کی آپ نے پوری کیئر کرنی ہے. اس کے بعد آپ کے ارد گرد جو آپ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کو کمپرومائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے سٹینڈ پر رہیے. کچھ وہ ہفتے ہوتے ہیں جب ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کمپرومائز کر لیں، ایڈجسٹ کر لیں، یہ سب ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے ارد گرد اگر کوئی ماحول ہے تو وہ جسے تنقید ہے تو وہ برائے تنقید ہے، غصہ ہے تو وہ برائے غصہ ہے، لڑائی ہے تو وہ برائے لڑائی ہے. آپ جو مرضی بھی کر لیں گے چیزیں ویسے کی ویسے ہی رہیں گی. دے ول ناٹ چینج فار یو. سو اس لیے آپ کو اس چیز کا دھیان رکھنا ہے. اور جیسے ہوتا ہے نا کہ کوئی بھی گیو ان کرنے کے لیے آپ کے ارد گرد ریڈی نہیں ہے. سو یو شوڈ آلسو ناٹ گیو ان. لیٹ سچویشن بی اسٹیٹک. بس اپنے اوپر فوکس رکھیے، اپنے اوپر خیال رکھیے اور اپنا خیال رکھیے. اس کے بعد آپ کو بہت کیئرفل چوائسیز کرنے کی ضرورت ہے. ایسا لگتا ہے کہ آپ کو رانگ چوائسیز کر سکتے ہیں، رانگ چوائسیز کر سکتے ہیں، غلط چوائسیز کر سکتے ہیں، اور یہ جو رانگ اور غلط چوائسیز ہیں یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتے ہیں. لہٰذا آپ نے جو بھی چوز کرنا ہے اس کے بارے میں بہت کیئرفل رہیے. کہیں یہ نہ ہو کہ آپ جذباتی ہو کر کوئی بڑا میجر فیصلہ غلط کر بیٹھے. اس کا آپ نے دھیان رکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ کو آپ کی اولاد کی طرف سے خوشخبری دکھائی دیتی ہے، یا چھوٹے بہن بھائیوں کے حوالے سے، یا ینگر لوگوں کے حوالے سے، ینگر سبلنگس کے حوالے سے آپ کو گڈ نیوز دکھائی دیتی ہے. آپ کا جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ ہے کہ ون وے اور انادر آپ اپنی زندگی میں توازن، بیلنس لے آئیں گے. بیلنس حالات میں، چیزوں میں، دیٹ از یور پازیٹیو انرجی. اسی لیے یہاں پر آ رہا تھا کہ کوئی ایڈجسٹ نہ کریں، کمپرومائز نہ کریں اور بیلنس لانے کی کوشش کریں. بیلنس آپ لے آئیں گے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے وعدہ خلافی، جھوٹ اور بے ایمانی. آپ کا لو وائف کہہ رہی ہے کہ آپ کو بہت لائل، ڈیڈیکیٹڈ اور کائنڈ لوگ مل سکتے ہیں اس ہفتے. آپ کی جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کو انفارمیشن ایبزارب کرنے کی ضرورت ہے، فلیکسیبل ہونے کی ضرورت ہے، ٹائم کو آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے، ٹائم مینجمنٹ کی آپ کو ضرورت ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے دس از یہ آپولائٹ ہے. ویسے بھی ہر پائسس کے پاس ہونا چاہیے. آپولائٹ جو ہوتا ہے یہ آف وائٹ کلر کا سٹون ہوتا ہے اور اس سے بہت سارے کلرز ہوتے ہیں، آکسیڈائزڈ ہوتا ہے. سو دس از یور لکی سٹون. اور آپ کا جو اس ہفتے کا لکی چارم ہے وہ بن رہا ہے دس از ٹورٹوائز. یہ بھی کچھوا جس کو کہتے ہیں، یہ بھی اسپرٹ اینیمل ہے اور یہ اس ہفتے آپ کا لکی چارم ہے. یہ وہ انرجی لے کر آئے گا دیٹ از نیڈ. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اس ہفتے آپ کا جو ڈیوائن کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے چیک کرنا ہے اپنے اندر کہ آپ میں عاجزی کتنی ہے اور تکبر کتنا ہے. تکبر کتنا ہے اور عاجزی کتنی ہے یہ اپنے اندر آپ نے آزما کر دیکھنا ہے. اور اگر آپ کو لگے کہ بیلنس نہیں ہے یا کہیں بھی گڑبڑ ہے تو اس کو ٹھیک کریں. دوستو یہ تھا اس ہفتے کا حال. سے زندگی پہ دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ. پروسیجر کو فالو کرنے کے بعد نیکسٹ پائسس آپ لوگوں کی اس ویک کے بارے میں بات کروں جس کا آغاز آج ہو چکا ہے 5 جولائی 2024 اینڈ اس ٹائم پیریڈ میں ٹریول کے حوالے سے پلانٹری پوزیشن آپ کو فل فیور دے رہی ہے. ٹریول کرنے کے لیے کون کون سی ڈیٹ اس ویک میں لکی ہیں وہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے. ویڈیو کو آغاز سے دیکھ لیجیے گا اینڈ اگر آپ تمام چیزوں کو بہتر طریقے سے مینج کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا ٹریول اچھا، سیف اور فروٹفل رہنے کے پورے چانسز بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہت سارے پائسز ویکیشن پہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے اینڈ کچھ کو ریسٹ کرنے کا موقع ملے گا، پراپر ریسٹ کرنے کا آپ لوگوں کو موقع ملے گا. اور اس ٹائم پیریڈ میں آپ اپنی ذات کو بھی تھوڑا سا ٹائم دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں.
بزنس میں جو لوگ بزنس کر رہے ہیں اور پائسز ہیں، بزنس ٹرپ اگر آپ کر رہے ہیں کسی حوالے سے تو اس میں آپ کو بینیفٹس ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بٹ ایک چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے اور وہ یہ ہے کہ بزنس میں آپ نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کسی کے بہاف پہ نہیں کرنی، یہ چیزیں رسکی ہو سکتی ہیں. اینڈ اگر اس ٹائم پیریڈ میں بزنس میں آپ بہت بڑے بڑے وعدے لوگوں سے کر لیتے ہیں کہ میں یہ بھی کر دوں گا وہ بھی کر دوں گا، تو اس ٹائم پیریڈ میں ڈیل تو لاک کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، بٹ کہیں نہ کہیں فیوچر میں آپ کو شرمندگی کا سامنا ہو سکتا ہے. سو اپنی کیپیسٹی کو دیکھیں، اس لحاظ سے لوگوں کے ساتھ ڈیلز بنائیں، ورنہ آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لو ہاروسکوپ کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر آپ کا ریلیشن شپ کافی بہتری کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ کی کمپیٹیبلٹی آپ کے لائف پارٹنر، لو ون یا اسپاؤس کے ساتھ نیکسٹ لیول پہ جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں جو ایک دوسرے کو کہے بغیر، لفظوں کا استعمال کیے بغیر ہی آپ سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں گے. انڈرسٹینڈنگ آپ کی اس لیول پہ جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سو یہ ایک بہت ہی اچھا اور پازیٹیو امپیکٹ ہے جو آ رہا ہے پلانیٹری پوزیشن کی وجہ سے آپ کی لو لائف میں. اینڈ بہت سارے پائسز اپنے لائف پارٹنر، لو ون یا اسپاؤس کے ساتھ ویکیشن پہ جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وچ از گڈ تھنگ. اینڈ اگر آپ سنگل ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں پائسز، تو بیسٹ رشتے آپ کو اس ٹائم پیریڈ میں مل سکتے ہیں. آن لائن ضرور ٹرائی کیجیے گا اینڈ آف لائن بھی ٹرائی کر سکتے ہیں ڈیفینیٹلی. یس، لو لائف کو میں آپ کی ریٹ کروں گا 8.5 آؤٹ آف 10 کیونکہ پلانیٹری پوزیشن پوری فیور دے رہی ہے. اینڈ فائنانس کی اگر میں بات کروں تو اس ٹائم پیریڈ میں پیسوں کو سیو کرنا آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا، آگے آپ کے کام آئیں گے یہ پیسے. اس ٹائم پیریڈ میں جو سیلری پرسن ہے ان کی سیلری بڑھنے کے چانسز بہت کم ہے، آگے جا کے آپ کو فیور ملے گی. بزنس پرسنس کے لیے پیسوں کی واپسی تھوڑی مشکل ہوتی ہے نظر آ رہی ہے، اس کے لیے تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا آپ کو. لکی نمبرز کی بات کروں 6، 7، 11 اینڈ 19 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے. کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے لیو اور پائسز، جبکہ ٹورس اور ایریز کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی. اوور آل ویک کی بات کروں تو ہیلتھ آپ کی بہتر ہوتی نظر آ رہی ہے. ورک کا لوڈ بہت زیادہ رہے گا، یہ مینج کرنا پڑے گا آپ کو. لک آپ کو بہت زیادہ اچھی خاصی فیور دے رہی ہے تو انجوائے کریں. اینڈ موڈ آپ کا جو ہے کہیں نہ کہیں تھوڑا سا بور رہتا نظر آ رہا ہے، اس پہ کام کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی. سو یہ تھے ہمارے 12 زوڈیک سائن، میری ان کے بارے میں کیلکولیشن اور پریڈکشنز. امید کرتا ہوں آپ کو بہت زیادہ گائیڈ لائن اور رہنمائی ملی ہوگی، اور اس کے بدلے میں میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا. دعا میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. اگر آپ اپنی ذات کے لیے اپوائنٹمنٹ لے کے اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کیلکولیشن کروانا چاہتے ہیں، ریمیڈیز لینا چاہتے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، یا کچھ بھی پرابلم زندگی میں آپ کو آ رہی ہے اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، انالیسس کروا کے اور اپنے نیم کو ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ کمپیٹیبل بنوانا چاہتے ہیں، ان تمام چیزوں کے لیے اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر کے آپ اپنے لیے اپوائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویک کی پریڈکشنز کے ساتھ. ٹیک کیئر، گڈ بائے، اللہ حافظ.